अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद करता हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। अल्लाह आप सबको अपनी ज़ुबान में रखे, परेशानियां दूर फरमाए और अल्लाह की ज़ात किसी को मुहताज न करे। आज मैं जो खास अव्वल आपको बताने लगा हूँ ये भाई ने कल भी कमेंट्स किए हैं, इससे पहले भी मुझे कमेंट्स आ रहे हैं कि दुश्मन जो है उससे जान नहीं छूट पा रही। दुश्मन के बारे में पता भी नहीं है कि कौन इंसान सिफली इमलियात कर रहा है, इसके अलावा हर तरह से नुकसान पहुंचा रहा है, जिसे कहा जाता है अनजाना दुश्मन है, नजर नहीं आ रहा सामने। इसके लिए कोई अमल बताएं कि जिससे दुश्मन जो है वो मुझे तबाह और बर्बाद करने के बजाय खुद उस पे उल्टा सब कुछ हो जाए, जिसे कहा जाता है बाढ़ का पलट जाना। मैं खुद तबाह और बर्बाद हो, मुझे तब तबाह और बर्बाद करने के बजाय एक इंसान नजर ही नहीं आ रहा, अनजाना दुश्मन है, कारोबार तबाह हो गया, जिंदगी बर्बाद हो गई है, बीमारियां पीछा नहीं छोड़ रही, परेशानियां पीछा नहीं छोड़ रही। इसके लिए मुझे अमल बताएं। वैसे दुश्मन के लिए इस चैनल पे पहले भी हम रियाद बताए गए, बहुत चैनलों ने नकल भी की है, चोरी भी की है और अपने चैनलों पे भी की है, जितने वाला अपना था वैसे भी काफी थे, उनसे लोगों को बहुत फायदा हुआ था उनमें। लेकिन अनजान दुश्मन के लिए नहीं था, ये अनजाने दुश्मन के लिए। अगर कोई दुश्मन का पता ही नहीं है कि कौन है लेकिन आपका बुरा चाह रहा है, वो बाज़ औक़ात इंसान हसद में इस तरह करता है। जब हसद होता है तो इंसान इस तरह करता है। इसमें दो इलायची चाहिए होंगी, इनको दोनों को पहले तवीज़ नकल किया जाएगा, इलायचियां बाद में मैं बताता हूँ इनका क्या करना है। एक सादा कागज ले लेना आपने। इसी दौरान जब तक मैं कागज पाता हूँ आप चैनल सब्सक्राइब कर लें, ताकि पुराने तवीज़ात और वज़ायद भी आपको इस चैनल पे मिलते रहे, जिससे इस बहुत लोगों को फ़ायदा हुआ है। कमेंट्स पढ़े उनके नीचे, सब्सक्राइब करते हैं तो आपके सामने खुद बहुत यूट्यूब वाले जो सबसे ज्यादा जिन तवीज़ात और वज़ाइफ से फायदा हुआ होता है वो वीडियोस आना शुरू हो जाती है। कमेंट्स पढ़ते हैं आपको अंदाजा हो जाता है कि किस हद तक उनसे फायदा हुआ है। इस तरह सादा कागज लेना है, लाइनों वाला कागज नहीं इस्तेमाल करना। इजाजत सबको है, इजाजत लेने की जरूरत नहीं है। इस चैनल पे ज्यादा लोग होते हैं कि बंदे को वैसी इजाजत नहीं दी जा सकती होती, सिर्फ यूट्यूब पे दीगर चैनल वालों को इजाजत नहीं दी जाती। जिस तरह अपने खाना बनाना, जिस तरह खाना बन जाएगा इसके दरमियान में ये दो खाने हो जाएंगे, लकीर लगेगी इस तरह। नीदा साफ नजर आ रहा होगा। अब जब ये लकीर लग जाए उसके बाद इसके थोड़ा सा नीचे करके एक और लकीर लगानी है आपने। इस तरह ये ऊपर बड़े खाने आ जाएंगे, नीचे जरा छोटे आ जाएंगे। बहुत ये बासर तवीज है। इसको इस अमल को किसी के लिए भी किया जा सकता है। कल भी मुझे कमेंट्स आ रहे थे कि मैं आपकी तबीयत देता हूँ, लोगों को फायदा होता है, लेकिन मैं आपसे इजाजत दूसरे लोगों को देने के लिए नहीं लेता। तो क्या मैं दे सकता हूँ? तो बिल्कुल दे सकते हैं। सिर्फ यूट्यूब पे चैनल वालों को इजाजत नहीं मैं देता होता कि वहां पे लोग गलत मकसद के लिए गलत तरीके से चाल भी गलत बताई जा रही होती है, इसलिए सिर्फ उनको इजाजत नहीं दी जाती, बाकी सबको इजाजत है। अबतर वाला अमल भी मौजूद है दुश्मन के लिए इस चैनल पे, वो भी कर सकते हैं। इस तरह आपने खाने बना लेने, 16 खाने बन जाएंगे। इस खाने में लकीरें नहीं आएंगी। अब किस खाने में आपने आना है?
اب یہاں پہ جو ہے آپ نے 8 کھانے بنانے ہیں، اس میں 16 تھے، اس میں آدھے کھانے بنیں گے. So, اس طرح یہاں سے نقل کرنا ہے. امید ہے نظر آ رہا ہوگا. پاسین می یہ دعائیں اور الف ہے. اس تین ہے. سات ایک، یہ سات پہلے آئے گا، ایک بعد میں آئے گا. جی لام را، اور یہاں پہ یا یہ والا کھانا جو ہے یہ مکمل ہو گیا. اب یہ اوپر والے کھانے میں آ جانا ہے. خا سین میم سین میم. خا سین یہ ایک جیسے ہی آئیں گے. یہاں پہ اب تک یہ اس کھانے میں اس طرح آنا نظر آ رہا ہوگا امید ہے. بھی 2 دفعہ میم ہے، سین بھی 2 دفعہ ہے. سین میم سین میم. یہ آنا جو ہے اس میں آخر میں آپ نے آنا ہے. اب اس طرف آپ نے آ جانا ہے. شاید آپ کو چال صحیح نہیں نظر آ رہی، میں دوبارہ بتا دیتا ہوں. یہاں پہ پہلے 3 آئے گا، پھر 4 آئے گا، پھر 1 آئے گا، پھر 5 آئے گا. کیونکہ کیمرہ صحیح نہیں تھا تعویذ پہ. دوبارہ بتا دیتا ہوں، پہلے 3 4 1 5 9 5 صفر. یہ صفر ہے اس خانے میں. اب اس خانے میں آ جانا ہے آپ نے. یہاں پہ اس طرح آپ نے لکھنا ہے. العدو یموتو، اس طرح کر کے لکھا جائے گا. یہاں پہ ایک چھوٹی سی لکیر آ جائے گی، ٹیڑھی ہو جائے سیدھی ہو جائے، اس سے پریشان نہیں ہونا. آپس میں ملنے ہی نہیں چاہیے آخر میں. یہ ان لکیروں سے نہیں، تھوڑا سا فاصلہ رکھ دینا، تھوڑا سا بالکل. یہاں پہ 7 بس. یہاں درمیان میں اب کیا کرنا ہے، یہ مکمل یہاں پہ ہو گیا. اب آپ نے اس طرح کرنا ہے کہ 2 الائچیاں لینے نہیں ہیں، گھر میں عام یہ پڑی ہوتی ہیں. ایک کوئی اور ایک دادا لے لینا. یہ اس طرح اس کے درمیان میں سے سوئی کو گزارنا ہے. اس طرح گزر جائے گی. یہ دیکھیں، یہ ایک الائچی اس کے اندر سے گزر پئی ہے. یہ دیکھیں اس طرح. اب اس تعویذ کو اس کے درمیان، جہاں سے مرضی ضروری نہیں ہے کہ بالکل ہی درمیان ہو، لیکن درمیان میں سے بہتر ہوتا ہے. یہ اس طرح اس کو اتارنا ہے. یہ نظر آ رہا ہوگا اس طرح. تعویذ اس طرح آ جائے گا اور یہ الائچی جو ہے وہ نیچے آ جائے گی. تعویذ اوپر ریس کے، اور یہ دیکھیں یہ سوئی یہاں سے گزر رہی ہے. اب اوپر والی جانب دوسری الائچی جو ہے اسے اس میں گھسا دینا ہے. دھیان سے یہ کام کرنا ہے، سوئی ہاتھ میں نہ لگے. یہ دیکھیں یہ اس طرح ایک جانب اس سائڈ پہ ہو گئی ہے، ایک طرف یہ اس طرف ہو گئی ہے نیچے بڑی جانب.
دونوں جانب جو ہے وہ یہ الائچیاں آ گئی ہیں۔ اب ان کو کرنا یہ ہے، اس تعویذ کو کہیں بھی اپنے گھر میں کہیں پہ بھی ایسے ہی پڑا رہنے دینا، دراز میں رکھ دیں، کہیں پہ رکھ دیں۔ یہ اس طرح ہے کہ جیسے دشمن ہے اور ایک جانب دوسرا انسان ہے جو اپنے آپ کو محفوظ کر رہا ہے اور اس کو پلٹ رہا ہے، درمیان میں یہ تعویذ ہے۔ یہ سمجھا رہا ہوں کہ اس کا فائدہ کیا ہوگا، یہ محفوظ رکھے گا اور جو بھی وار ہوگا اس کو پلٹا دے گا۔ کھانا چاہے نہر، دریا، سمندر میں بہا سکتے ہیں۔ باقی اس کے بارے میں کوئی بھی سوال ہو جو پوچھنا چاہ رہے ہوں کمنٹس میں پوچھ سکتے ہیں، جواب دیے ہوتے ہیں کمنٹس پڑھ لیے پڑھیں۔ ویسے پوائنٹس والے جواب والی ویڈیوز بھی اس چینل پہ دی ہوئی ہیں، وہ ضرور دیکھیں۔ اور اس چینل کا کوئی اور اکاؤنٹ نہیں ہے، نہ فیس بک، نہ ٹویٹر، نہ انسٹاگرام پہ، کہیں بھی اکاؤنٹ دیکھا کریں سمجھ جایا کریں نہ بھی اکاؤنٹ ہے۔ باقی اللہ فضل فرمائے، اللہ سب پہ رحم فرمائے، سب کی نیت ہدایت کو پورا فرمایا۔